तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारी दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल पर खुशामदीद। प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास और प्यारी होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप सभी के लिए एक ऐसा खास अमल लेकर आए हैं। जी हाँ प्यारे दोस्तों, ये कुरान पाक की बहुत ही प्यारी सूरत का अमल है। जी हाँ, ये अमल सूरह इखलास यानी कि कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ का अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल आपको सिर्फ 1 रुपए के सिक्के पर करना है। ध्यान से सुने, मैंने क्या कहा, आपको ये अमल 1 रुपए के सिक्के पर करना है। जी हाँ, यकीन करें, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा खास और पावरफुल अमल लेकर आए हैं कि जो भी शख्स, जो भी इंसान, जो भी व्यक्ति इस अमल को एक बार कर लेता है, ध्यान से सुने मैंने क्या कहा, सिर्फ 1 बार कर लेता है, तो इंशाअल्लाह उसके पास मालो दौलत का ढेर लग जाएगा। उसके पास मालो दौलत ऐसी ऐसी जगह से आएगी जहां से उसका गुमान भी ना होगा, जहां से उसने कभी सोचा भी ना होगा। यानी कि मेरे प्यारे दोस्तों, आप पूरे यकीन के साथ इस अमल को करें, इस वीडियो को पूरा देखें, अमल करने का तरीका अच्छे से समझें और यह अमल को करें। इंशाअल्लाह आपके पास, जी हाँ आपके पास मालो दौलत ऐसी ऐसी जगह से आएगी आपने कभी सोचा भी ना होगा, आपने कभी गुमान भी ना किया होगा। आपको ऐसी ऐसी जगह से दौलत मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। आपको करना क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी माँ बहनों, सूरह इखलास यानी कि कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ को पढ़ लेना है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे कहने से आप लोग एक बार इस अमल को कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह आप कर तो लीजिए, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आप बहुत बहुत जल्द अमीर बन जाएंगे। दोस्तों, ये बहुत ही ज्यादा खास और बहुत ही ज्यादा पावरफुल अमल है। जो भी शख्स, जो भी इंसान इस पावरफुल अमल को करेगा, वो शख्स बहुत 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 जल्द अमीर बन जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही ज्यादा आसान सा अमल है, यानी बहुत आसान तरीका है इस अमल को करने का। इस अमल को करने में आपको मुश्किल से 3 से 4 मिनट का वक्त लगेगा। इतने कम वक्त में आप इस पावरफुल अमल को कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, इस अमल को आपको 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, 40 दिन इस तरह से नहीं करना है, बल्कि ये अमल मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों 1 दिन का है। इस अमल को आपको सिर्फ 1 दिन कर लेना है और इस अमल की बेशुमार फजीलतें इंशाअल्लाह ताला आपको हासिल होंगी। यानी कि अमल आपको सिर्फ 1 दिन करना है और इस 1 दिन के अमल को 1 बार आप कर लीजिए, इसकी बेशुमार अनगिनत फायदे आपको मिलेंगे इंशाअल्लाह। आपके घर में, आपके मकान में, आपकी दुकान में, आपके कारोबार में, आपके काम में खूब खूब बरकतें होने लगेंगी इंशाअल्लाह। अगर आपकी दुकान होगी तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी दुकान खूब खूब चलने लगेगी। आपके घर में, आपके पास मालो दौलत ऐसी ऐसी जगह से आएगी जहां से आपका गुमान भी ना होगा। यानी कि आपने जहां से न सोचा होगा कि वहां से भी मालो दौलत आ सकती है,
आपने जहां से ये ना सोचा होगा कि क्या यहाँ से भी माल दौलत आ सकती है, क्या इस तरह से भी हम अमीर बन सकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, आपने जहां से सोचा भी न था, ठीक है, जहां से आपका ख्याल भी न था, गुमान भी न था, इस अमल को कर लेने से, इस अमल को करने की बरकत से, सूरह इखलास पढ़ने से, ये अमल कर लेने से आपको वहां से दौलत मिलेगी। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आप बहुत ज्यादा अमीर बन जाएंगे, आप बहुत ज्यादा दौलतमंद बन जाएंगे। इंशाअल्लाह आप करोड़पति बन जाएंगे। अगर आपका कर्जा होगा तो सारा कर्जा उतर जाएगा। कर्जे में आप घिरे हुए हैं, परेशान हैं कि कर्जा कैसे अदा हो, इंशाअल्लाह ताला इस अमल को कीजिए, अल्लाह पाक आपकी गैब से मदद फरमाएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की गैबी मदद हासिल होगी। इस अमल को कीजिए। इसको करने का तरीका, यानी ये अमल आपको कैसे करना है, कब करना है, किस तरह से करना है, सारा तरीका आज की इसी वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे, डिटेल में बताएंगे। आपको करना ये है कि बस इस वीडियो को आप लोग पूरा आखिर तक देखते रहिए, बिना एक भी सेकंड के स्किप किए आप इस वीडियो को देखें, जरा भी स्किप ना करें, वरना कहीं कोई जरूरी बात आपसे मिस ना हो जाए, रह ना जाए, आप कुछ बात छूट ना जाए आपसे। इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखना है आपको, बिना कहीं स्किप किए आखिर तक बने रहिए इस वीडियो में। और वीडियो के आखिर में आप सबके लिए बहुत ही प्यारी दुआ भी की गई है, इसलिए इस दुआ में भी जरूर शामिल रहिएगा। हजारों अल्लाह के बंदे इस दुआ में शामिल लेंगे, तो आप भी जरूर शामिल रहें, इससे आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा इंशाअल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ जाएं और आप वीडियो को लाइक करना भूल जाएं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी माँ बहनों, मेरे दोस्तों, बहुत जरूरी बात हम आपसे बताने जा रहे हैं। अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा करके आप सभी लोग हमारी इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, एक घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके ऑल पे प्रेस कर दें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम जरूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। ठीक है प्यारे दोस्तों, वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो देर किस बात की, इस वीडियो को अभी लाइक कर दें, इससे आपको कुछ नहीं जाएगा, ये बिल्कुल फ्री है, लेकिन ये वीडियो किसी जरूरतमंद तक पहुंच सकती है आपके एक लाइक करने से, लिहाजा अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, पूरी वीडियो को देखते हैं, सुनते हैं, सारी बातों पे ध्यान देते हैं और अच्छे से अमल करने का तरीका समझते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, इस अमल को मर्द औरत सभी लोग कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि मर्द औरत लड़का लड़की सभी लोग इस अमल को कर सकते हैं। मेरे दोस्त मेरे भाई भी कर सकते हैं और मेरी माँ बहनें भी जो इस वीडियो को देख रही हैं, आप भी इस अमल को कर सकती हैं। और आप लोग इस अमल को किसी भी एक दिन कर सकते हैं, चाहे इस अमल को आप आज करें, कल करें, परसों करें, आप किसी भी दिन किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं। ठीक है, आप किसी भी दिन कर सकते हैं। आपके दिमाग में सवाल होगा कि किस दिन करना है, तो आप लोग इस अमल को इतवार के दिन, संडे के दिन कर सकते हैं, आप फिर आप पीर के दिन यानी सोमवार के दिन, मंडे के दिन भी कर सकते हैं, आप मंगल के दिन भी इस अमल को कर सकते हैं, आप बुध के दिन भी इस अमल को कर सकते हैं, आप जुमेरात के दिन भी इस अमल को कर सकते हैं और जुम्मा के दिन या शनिचर के दिन, जिस भी दिन चाहें आप इस अमल को करना आप कर सकते हैं। और वक्त पूछेंगे तो वो भी हमने आपको बता दिया, आप किसी भी वक्त में इस अमल को कर सकते हैं। आप इस अमल को फजर के वक्त भी कर सकते हैं, आप तहज्जुद के वक्त भी कर सकते हैं, आप इसे जोहर के वक्त भी कर सकते हैं,
असर के वक्त भी कर सकते हैं, मगरिब के वक्त भी कर सकते हैं और इशा के वक्त भी आप इस अमल को करना चाहें तो कर सकते हैं। आप चाहे इस अमल को सुबह में करें या शाम में करें, आप इस अमल को दिन में करना चाहें या रात में करें, किसी भी वक्त में किसी भी टाइम में आप लोग इस अमल को कर सकते हैं। आपको समझ में आ गया होगा, उम्मीद है। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, आपको इस अमल को पाक व साफ और बावुजू होकर ही करना है। यानी आप पाक साफ भी हो और बावुजू भी हो, यानी कि नापाकी की हालत में और बिना वुजू के आपको ये अमल हरगिज नहीं पढ़ना है। नापाकी की हालत में और बिना वुजू के आपको ये अमल नहीं करना है, इस बात का ख्याल रखिए। तो प्यारी दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, इस अमल को करने के लिए आप क्या करें, आपको क्या करना है, तो ध्यान से सुनिए, समझिए। अगर आपका वुजू पहले से है, यानी आपने पहले नमाज के लिए बनाया या पहले ही बना लिया तो अच्छी बात है। तो और अगर आपका वुजू नहीं है तो पहले आप अच्छे से वुजू कर लीजिए और वुजू करने के बाद आप 1 रुपए के सिक्के को ले लीजिए। प्यारे दोस्तों, आपको 1 रुपए का सिक्का ले लेना है। आप 1 रुपए का कोई भी सिक्का ले लें, उसके बाद आपको सिक्के को धुलना है, यानी कि एक सिक्का लें 1 रुपए का और पाक और साफ पानी से अच्छी तरह से उस सिक्के को धो लीजिए। और उस सिक्के को धुलने के बाद आपको क्या करना है, आपको उस सिक्के को अपने सीधे हाथ में, यानी आपके दाहिने हाथ में ले लेना है और दाहिने हाथ में लेकर एक पाक और साफ जगह पर बैठ जाएं। आप चाहे जाए नमाज पर बैठ जाएं, तख्त पे बैठ जाएं और सोफे पे बैठ जाएं, चेयर पे बैठ जाएं या फिर चटाई पर बैठ जाएं। आप चाहे बेड पर बैठ जाएं, चारपाई पर बैठ जाएं, कहीं पर भी पाक साफ जगह पर सीधे हाथ में सिक्के को रखकर, दाहिने हाथ में 1 रुपए के सिक्के को लेकर के आपको बैठ जाना है। फिर आपको क्या करना है, आपने हाथ में जो 1 रुपए का सिक्का लिया था उसे अपनी दाहिनी हथेली पर रख करके अपने हाथ को बंद कर लेना है, यानी कि अपनी मुट्ठी बंद कर लेनी है। मुट्ठी बंद करने के बाद आपको क्या करना है, आपको इस वजीफे को, इस अमल को पढ़ना है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, आप लोग सबसे पहले 11 बार दुरूद पाक पढ़ें, 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ें। चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो, जो भी दुरूद शरीफ आपको याद हो, वो आप 11 बार जरूर पढ़ें। ठीक है, आप दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं, जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी हम आपको पढ़कर सुना देते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे दोस्तों, ये दुरूद इब्राहिमी है जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। आप ये भी 11 बार पढ़ सकते हैं या आप कोई सी भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम इतना भी पढ़ सकते हैं, ये भी एक दुरूद पाक है। सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम, या आप सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद इतना भी पढ़ सकते हैं। ध्यान से सुनिए, सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। ठीक है प्यारे दोस्तों, या आपको जो दुरूद शरीफ याद हो या जो भी आपका दिल चाहे, जो आप पढ़ना चाहें पढ़ लीजिए। कोई एक दुरूद शरीफ पढ़े, वो 11 बार पढ़ें। ठीक है, 11 मरतबा 11 टाइम्स दुरूद पाक
پڑھنے کے بعد پھر اس کے بعد پیارے دوستوں آپ کو سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے۔ آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ کو پڑھنا ہے 41 بار یعنی کہ 41 ٹائمز۔ دھیان سے سنیں، 41 ٹائمز سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھیں۔ ہم آپ کو سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف بھی پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پیارے دوستو ہم نے آپ کو ایک بار سورہ اخلاص پڑھ کر سنایا، یہ ہے سورہ اخلاص۔ ایسے ہم آپ کو اور پڑھ کے سناتے ہیں کہ آپ کو کیسے پڑھنا ہے، آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ 41 بار آپ کو کیسے پڑھنا ہے دھیان سے سنیے۔ آپ کو یوں پڑھنا ہے، پہلے آپ کو اعوذ باللہ پڑھنا ہے، بعد میں صرف بسم اللہ پڑھتے جانا ہے اور سورہ اخلاص پڑھتے جانا ہے۔ آپ کو کچھ یوں پڑھنا ہے، دھیان سے سنیے اور سمجھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پیارے دوستو ہم نے آپ کو 10 بار سورہ اخلاص یوں پڑھ کر بتایا، ایسے ہی آپ کو اور پڑھتے جانا ہے اور 41 بار، جی ہاں 41 بار آپ کو پڑھنا ہے۔ 41 ٹائمز آپ کو سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے 41 بار۔ دھیان سے سن لیجئے۔ آپ کے ذہن میں سوال آیا ہوگا، اس لیے ہم نے آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیا۔ سوال آیا ہوگا کہ ہر بار بسم اللہ شریف پڑھنا ہے کیا؟ یعنی کہ جب بھی آپ سورہ اخلاص پڑھیں تو بسم اللہ پڑھنا ہے؟ یہ کویشچن ہوگا آپ کے دماغ میں کہ ہر بار بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے کیا؟ تو آپ کو شروع میں اعوذ باللہ پڑھنا ہے، بسم اللہ پڑھنا ہے، اور بعد میں جتنی بھی بار پڑھیں صرف بسم اللہ کے ساتھ آپ کو پڑھنا ہے۔ اس سورہ کو پورا 41 بار پڑھنے کے بعد آپ 41 بار یوں اللہ تعالیٰ کا یہ نام پڑھیں، یا غنیو۔ دھیان سے سنیں، یا غنیو آپ کو 41 ٹائمز یعنی کہ 41 بار پڑھنا ہے۔ یا غنیو یہ ہو گیا 1 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 2 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 3 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 4 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 5 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 6 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 7 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 8 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 9 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 10 بار۔ پیارے دوستوں 10 بار ہم نے آپ کو پڑھ کر بتایا، ایسے ہی آپ کو
41 بار یا غنی جو پڑھنا ہے 41 ٹائمز. اتنا پڑھنے کے بعد آپ آخر میں بھی 11 بار درود پاک پڑھ لیجئے. پیارے دوستوں آپ آخر میں بھی 11 بار درود شریف پڑھیں. کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے، لیکن جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھی ہو، جو شروع میں آپ نے پڑھی تھی، وہی آخر میں بھی پڑھ لیجئے. ٹھیک ہے پیارے دوستوں، بس آپ کو اتنا چھوٹا سا وظیفہ پڑھ لینا ہے. اتنا پڑھنے کے بعد میں آپ نے جو ہاتھ میں 2 روپے کا سکہ لیا ہوا تھا، آپ نے مٹھی بند کر کے لی ہوئی تھی ہاتھ میں وہ سکہ، تو آپ کو بند مٹھی پر ہی اس سکے پر دم کر دینا ہے. یعنی ابھی آپ کی مٹھی بند ہے، اسی میں اس سکے پر آپ دم کر دیجئے، پھونک مار دیجئے ہتھیلی پر، اپنی مٹھی پر. یعنی کہ آپ کا ہاتھ بند رہنا چاہیے. دھیان رہے آپ کی مٹھی بند رہنی چاہیے اور اسی پر آپ کو دم کر دینا ہے، یعنی پھونک مار دینا ہے. یعنی کہ آپ کو دم اپنے ہاتھ پر کرنا ہے، نہ کر کے 1 روپے کے سکے پر، بلکہ آپ کو اپنی مٹھی پر جس میں آپ نے 1 روپے کا سکہ لیا تھا، ٹھیک ہے، جس کے اندر آپ نے دبایا تھا 1 روپے کا سکہ، اس مٹھی کے اندر، اس مٹھی پر دم کیجئے گا. 1 روپے کے سکے پر دم مت کیجئے گا. تو آپ کو اپنی مٹھی پر دم کر دینا ہے، یعنی کہ پھونک مار دینا ہے. پھونک مارنے کے بعد اب آپ کو اس 1 روپے کے سکے کو کیا کرنا ہے، دھیان سے سنیں. وہ 1 روپے کا سکہ آپ کے پاس ہوگا، اب آپ کو اس کا کیا کرنا ہے، یہ آپ کے دل میں سوال ہوگا، آپ کے ذہن میں یہ کویسچن ہوگا. تو آپ کے دماغ میں آئے اس سوال کا بھی جواب سن لیجئے. تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس 1 روپے کے سکے کا آپ کو صدقہ کر دینا ہے. یعنی کہ اللہ کی راہ میں دے دیں، مسجد میں دے دیں، مدرسے میں دے دیں، یا کوئی غریب مانگنے والا آئے تو اسے دے دیں. آپ کو اس 1 روپے کے سکے کو خود استعمال نہیں کرنا بلکہ صدقہ کرنا ہے. اچھا دھیان سے سنیں، ایسا نہیں کہ آپ کو 1 روپے ہی صدقہ کرنا ہے، نہیں. آپ کے پاس 1 روپے کا سکہ ہے، اس میں اور پیسے ملا لیں اور تھوڑی اچھی تعداد میں پیسے کو صدقہ کر دیں. ٹھیک ہے، آپ اس میں ملا لیں. 1 روپے کا سکہ ہے، 5 10 20 50 100 جتنا ملانا چاہیں اس کے ساتھ اس 1 روپے کے سکے کو صدقہ کر دیں. امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. آپ پیسے صدقہ دیتے ہوں گے روزانہ، تو آپ صدقے کے ساتھ اس 1 روپے کے سکے کو بھی صدقہ کر دیجئے. ایسے آپ کو یہ عمل کرنا ہے. کسی غریب کو دے دیں، کسی فقیر کو دے دیں، یا مسجد میں دے دیں. ٹھیک ہے، اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیں. آپ کے دل و دماغ میں، آپ کے ذہن میں یہ سوال بھی آ رہا ہوگا کہ اس سکے کو عمل کرنے کے ترنت بعد دے دینا ہے، یا تھوڑے دن بعد صدقہ کرنا ہے، یا تھوڑے دیر بعد بھی دے سکتے ہیں. تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس عمل کو کرنے کے بعد 7 دن کے اندر میں آپ کو اس 1 روپے کے سکے کو کسی نہ کسی غریب کو دے دینا ہے. دوستوں یاد رہے، آپ کو اس 1 روپے کے سکے کو اپنے استعمال میں نہیں لانا بلکہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا ہے. نہ اپنے استعمال میں لائیے گا، نہ بچوں کو دیجیے گا، ہرگز یہ کام مت کیجیے گا. ہاں کوئی بچہ غریب ہے، ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے اسے صدقہ دے سکتے ہیں تو اسے آپ دے سکتے ہیں، اپنے بچوں کو مت دیجیے گا. کسی غریب کو یا اللہ کی راہ میں دے دینا ہے. آپ کو مسجد میں، مدرسے میں، جہاں آپ دے سکیں اس 1 روپے کے سکے کو دے دیں. آپ اس کے ساتھ اور پیسہ ملا کر صدقہ کر سکتے ہیں. ہم نے آپ کو اچھے سے بتا دیا، ڈیٹیل میں سمجھا دیا. میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، بس آپ لوگ اتنا عمل کر لیتے ہیں تو پھر اس کے فائدے آپ اپنی آنکھوں سے خود دیکھیے گا کہ آپ کے پاس مال و دولت کہاں کہاں سے آتی ہے. اس عمل کو ہر کوئی کر سکتا ہے. تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، آپ لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر ضرور کر دیجئے. آئیے دوستوں ہم لوگ دعا کرتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ذی الجلال والاکرام، یا پروردگار ہمارے تمام گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرما. یا اللہ عز و جل ہماری ہر چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما. ہمارے ماں باپ،
کی اور ساری امت کی مغفرت فرما۔ مولا تعالی ہمارے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ میں دنیا و آخرت دونوں کی ذلت و رسوائی سے بچا، دنیا و آخرت دونوں کی خوب خوب کامیابیاں عطا فرما۔ ہمارے گھر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما، ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ ہمارے روزی رزق میں، علم و عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم گناہگاروں کی انیک و جائز دعائیں قبول و مقبول فرما۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے دوستوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور جلدی سے آمین ٹائپ کیجئے ثواب کی نیت سے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔